बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 17 जनवरी बरोज इतवार हम बात करेंगे फजलुर रहमान फॉरेन फंडिंग पर रंगे हाथों पकड़ा गया। कैसे दो बड़े मुल्कों के नाम आए हैं जिसने इसको फंडिंग की है, इसकी डिटेल क्या है। सहाफी अय्याज मीर के जो बड़े इंकशाफात हैं उनकी डिटेल आपके सामने रखूंगा। और हम बात करेंगे सीसीपीओ लाहौर के बदमाशों के खिलाफ बड़े क्रैकडाउन की। इमरान खान के अहकामात को कैसे वो बजा आवर लेके आए हैं, इसकी डिटेल क्या है वो भी आपके सामने रखूंगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। सबसे पहले हम सीसीपीओ लाहौर के एक्शन पे बात कर लेते हैं। मैं आपको बता दूं, ये बदमाशों और कब्जा माफिया का सिलसिला कोई आज से शुरू नहीं, बल्कि खसूसन जब पीपल्स पार्टी नून लीग की हुकूमतें आई 1970 के बाद की बात है कि ये सिलसिला जो है वो आगे चलना शुरू हुआ। और वो लोग जो कि असेंबलियों में बदकिस्मती से पहुंचते थे वो फिर अपने जत्थे बनाते थे, ऐसे ग्रुप्स बनाते थे और ऐसे बदमाशों के गैंग रेप्स तैयार करते थे जो कि उन्हें ना सिर्फ प्रोटेक्शन मुहैया करते थे बल्कि वो लोग फिर अपने मफाद भी इन लोगों से हासिल करते थे। मैं आपको बता दूं कि इस सिलसिले में चुंगियों के महसूलात का एक सिलसिला शुरू हुआ था जिसने गरीबों पर 1990 की दहाई में एक जुल्म ढा दिया था। फिर 96 में उस पर क्रैकडाउन किया गया, उसे खत्म करने की कोशिश की गई। इसके साथ साथ ये सिलसिला फिर भी रुका ना और हुकूमतें आपस के चक्कर में पड़ती रहीं। इन बदमाश मजीद मजबूत होते गए। ये कब्जा ग्रुप जिन्होंने सरकारी जमीनों पर कब्जे कर रखे थे, अपनी जो है वो प्रॉपर्टीज बना रखी थी, और इससे सबसे बड़ा जो नुकसान हुआ कि गरीब तबका, मुतवस्सित तबका मजीद गरीब तर होता गया। लेकिन ये जो बदमाश लोग थे ये ऊपर आते गए। लेकिन अब इमरान खान ने खसूसन इस हवाले से ये काम शुरू कर दिया है कि किसी किस्म की रिलीफ नहीं दिया जाएगा। जब परसों लाहौर का उन्होंने विजिट किया उसमें अहम फैसले किए गए जिसमें आईजी पंजाब इनाम गनी भी मौजूद थे, सेक्रेटरी पंजाब भी मौजूद थे और वजीर आला पंजाब उस्मान बुजदार साहब भी मौजूद थे। और उसमें यह फैसला किया गया कि अब इन बदमाशों को नकेल डाली जाए और किसी हवाले से इनको रायत के मुस्तहिक ये नहीं होंगे। मैं आपको बताऊं, उन हिकमात पर अमल दरामद कराते हुए आईजी पंजाब की जानिब से सीसीपीओ लाहौर गुलाम महमूद डोगर उमर शेख ने जो सिलसिला शुरू किया था उसको मजीद आगे लेके चले हैं। और मुखालिफ पार्टियों के जो लोग और अपनी पार्टी के जिसकी जमात से जिनका ताल्लुक हो, जो बदमाशी थे, जो कब्जा माफिया थे, उनके खिलाफ एक ग्रैंड ऑपरेशन आज होने जा रहा था। उसको जो है वो मुकम्मल करने की कोशिश की गई। अगरचे उसमें कुछ एक जो अहम चीज है वो बता देता हूं, कहीं से पुलिस के अंदर से मुखबरी की गई। इस पर सीसीपीओ लाहौर ने बड़ा एक्शन लिया और उन्होंने कहा कि अब काली भेड़ों को लगाम डाली जाएगी, इनको नकेल डाली जाएगी और इनके खिलाफ महकमाना कार्रवाई की जाएगी जिन्होंने भी ये मुखबरी की है। इसके अलावा लिस्टें तैयार होना शुरू हो गई हैं इससे कि कौन से बदमाश थे जिन्होंने पंजाब के अंदर जो है वो कब्जा माफिया के साथ मिलकर ये कब्जे किए हैं और सरकारी जमीनों को अपने जाती मकासद के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की। अब तक की सबसे अहम खबर पे आ जाते हैं और वो है फजलुर रहमान कैसे फॉरेन फंडिंग के हवाले से जो है वो रंगे हाथों पकड़ा गया है। मैं आपको बता दूं, फॉरेन फंडिंग का केस सबसे पहले इस दौर में नून लीग ने ज्यादा उठाने की कोशिश की और फजलुर रहमान ने ज्यादा उठाने की कोशिश की कि पीटीआई को फॉरेन फंडिंग हो रही है और किस मुमालिक से, अमेरिका से, यूरोप से, और वहां पे हो रही है। इस सिलसिले में इलेक्शन कमीशन के पास एक केस भी चल रहा है। परसों एक इंटरव्यू था इमरान खान का और उन्होंने कहा कि मेरी इलेक्शन कमीशन से ये दरखास्त है कि इन सब जमातों की, पीटीआई की, पीपल्स पार्टी की, नून लीग की, जेयूआईएफ की, इनके सामने लाए जाएं कि ये लोग किन से फॉरेन फंडिंग लेते रहे हैं ताकि हमारा भी पता चले और बाकी जमातों का भी पता चले। तो मैं आपको बता दूं उस सिलसिले में शायद अमल दरामद शुरू हो गया है। अभी रात गए एजाज मीर ने जो वहम इंकशाफ किए उसमें सबसे बड़ा इंकशाफ ये था कि मौलाना फजलुर रहमान को लीबिया से फॉरेन फंडिंग होती रही। इस सिलसिले में आप देखते हैं मौलाना फजलुर रहमान क्या जवाब देते हैं। पार्लियामेंट की एक ब्रीफिंग थी वो हवाला देते हैं उसमें कि जनरल पाशा भी मौजूद थे, बाकी लोग भी मौजूद थे। वहां पे मौलाना फजलुर रहमान ने मुल्की इदारों को लान तान करने की कोशिश की और ये बात वहां पे आई सामने कि कैसे मौलाना जो है वो फजलुर रहमान जो है वो लीबिया से फंडिंग लेते रहे हैं। इसके अलावा सीनियर सहाफी इरशाद अहमद आरिफ ने भी ये इंकशाफ किया है कि कैसे ये लोग जो है वो कुवैत से लेते रहे हैं। कश्मीर इशू पर इसने अपना दौरा अरेंज करवाया कुवैत में और वहां पे ये हुक्मरानों के साथ दावतें उड़ाता रहा, अपने जेबें भरता रहा, लेकिन कश्मीर पर इसने एक लफ्ज भी ना बोला।
آج یہ کہتا ہے عمران خان کشمیر کے بارے میں جو ہے وہ سودے بازی کر رہا ہے، حالانکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ کیسے جو ہے وہ عمران خان جس نے دنیا میں اس مدے کو اٹھایا، دنیا کو بتایا کہ کیسے جو ہے وہ ظلم ہو رہا ہے وہاں پہ نہتے لوگوں پر، اور اس ایشو کو جو ہے وہ اقوام متحدہ کے لیول پر اٹھایا، لیکن ساتھ ہی ساتھ فضل الرحمان جس نے اس چیز کو مزید جو ہے وہ نیچے لے کے گیا، اس نے کشمیر کمیٹی کا چیئرمین ہوتے ہوئے ایک لفظ بھی کشمیریوں کے حق میں نہ بولا۔ آج وہ کس منہ سے کہتا ہے کہ فورن فنڈنگ جو ہے وہ پی ٹی آئی کو ہو رہی ہے، بلکہ یہ انکشافات آنے کے بعد دیکھتے ہیں وہ جب رنگے ہاتھوں پکڑا جا چکا ہے اس کا کیا جواب دیتا ہے وہ بھی آپ کو بتاؤں گا۔ اور میں آپ کو بتا دوں اس سلسلے میں دو اور اہم ممالک کے نام بھی سامنے آ رہے ہیں، جس میں ایک تو برادر اسلامی ملک کہا جاتا ہے اور دوسرے کو ہمسایہ ملک۔ یہ اتنی بدقسمتی کی بات ہے کہ ہمارے ملک میں جو ان جماعتوں کو فورن فنڈنگ ہوتی ہے وہ پھر کب اپنے ملک کی مفادات کو دیکھیں گے؟ وہ تو ہمیشہ یہ کریں گے کہ وہ اپنے ذاتی مفادات کو آگے لے کے چلیں گے اور اپنے ذاتی مفادات کو جو ہے وہ سامنے رکھیں گے۔ یہ لوگ کاروباری لوگ تھے، انہیں سیاست میں آنے کا تک ہی نہیں بنتا تھا۔ پوری دنیا میں یہ ٹرینڈ ہے کہ جو لوگ بزنس کر رہے ہوں ان کو کنفلکٹ آف انٹرسٹ کے قانون کے تحت وہ لوگ اقتدار میں آتے ہی نہیں ہیں، وہ لوگ ریزائن کر دیتے ہیں ان سیٹوں سے۔ لیکن یہاں پہ بدقسمتی ہے کہ اس ملک میں وہی لوگ جو ہے وہ جو لوگ کاروبار کر رہے ہوتے ہیں وہی لوگ اقتدار میں آتے ہیں، وہی اسمبلیوں کا حصہ بنتے ہیں، وہی ڈیسیجن میکنگ میں چلے جاتے ہیں، اور پھر یہی ہوتا ہے کہ ان کو فورن فنڈنگ جو ہوتی ہے باہر کے ممالک سے جو پیسے بھیجے جاتے ہیں وہ ممالک پھر ان سے کام نکلواتے ہیں، اپنے مقصد کے بیان دلواتے ہیں، اپنے مقصد کی چیزیں دلواتے ہیں، اپنے مقصد کے جو ہے وہ سارے کام لیتے ہیں، لیکن نہیں لیتے تو اس ملک کی وفاداری ان میں نہیں ہوتی تو اس ملک کے حوالے سے جس مٹی کا خمیر ان کے خون میں ہے اس سے بے وفائی کرتے ہیں۔ اور یہ لوگ نہ صرف اپنے آپ کو بیچتے ہیں بلکہ اپنا دین ایمان اس حوالے سے میں تو کہوں گا کہ بیچتے ہیں کہ اس ماں دھرتی پاکستان کے خلاف یہ بولتے ہیں اور اس کے سلامتی کے اداروں کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ان کی فورن فنڈنگ کو ہمیشہ کے لیے بند کر دینا چاہیے۔ میں کہتا ہوں پاکستان میں ایسا قانون موجودہ حکومت کو بنانا چاہیے جس میں کسی بھی قسم کی فورن فنڈنگ کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دینا چاہیے، اور اسے جو ہے وہ اس حوالے سے قانون سازی کے ساتھ ساتھ عمل درآمد بھی سامنے آنا چاہیے۔ اور بتایا یہ جاتا ہے جو یورپ میں لوگ پاکستانی رہتے ہیں انہوں نے تو چلو کی ہے، جو ملکوں کی سطح پر ہوتی ہے وہ غلط ہے، وہ کیونکہ یہ ملک پھر پیسہ نہیں دیتے، پیسے دینے کے ساتھ ساتھ وہ اس سے اپنے کام بھی نکلواتے ہیں، اپنے مقاصد بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں، اپنا نظریہ وہاں پہ ان ملکوں میں پورٹرے کراتے ہیں، اپنی چیزیں وہاں پہ جو ہے وہ امپورٹ کرنا چاہتے ہیں، ایکسپورٹ کرنا چاہتے ہیں۔ یہ معاملات ایسے ہیں جن کو یقیناً جو ہے وہ اب نکیل ڈالی جانی چاہیے اور ختم کرنا چاہیے، کیونکہ یہ معاملات کسی طور پر نہ پاکستان کے حق میں ہیں اور نہ ہی اس ملک کی عوام کے حق میں ہے، اور عوام نے بھی اب آنکھیں کھول لینی چاہیے کہ کن کو فورن فنڈنگ ہوتی ہے اور کون لوگ عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنا چاہتے ہیں، جس سے عوام کو ایک دھوکہ دینا چاہتے ہیں جو اب بے نقاب ہو چکا ہے، اور انشاءاللہ پاکستان اپنی ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔